बीवी के, और जैसे ही कमरे में गए तो एकदम वापस आ गए और वापस आकर के अपने ससुर से बोले, ससुर साहब क्या कर दिया, तुम जो बता रहे थे वो लड़की मेरे कमरे में नहीं है, मुझे ऐसा लगता है मैं किसी दूसरी लड़की के कमरे में चला गया, इसलिए कि तुम बता रहे थे वो देख नहीं सकती, बोल नहीं सकती, लेकिन जो लड़की इस कमरे में बैठी है उसका चेहरा तो इतना चमक और दमक रहा है, ऐसा लगता है जैसे उसके चेहरे में 14वीं का चांद उतर आया हो। सुभान अल्लाह, वो बेटी किसी और की है। तब अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आजम के नाना कहते हैं, ए बेटे सुन, मैंने तुझे पहचान लिया था, तू कोई आम नहीं अल्लाह का वली है, इसलिए कि सेब की माफी के लिए 12 साल की खिदमत कोई और नहीं अल्लाह का वली कर सकता है, एक अंधी से शादी कोई और नहीं अल्लाह का वली कर सकता है। बेटे अबू साले सुन, मेरी बेटी अंधी भी नहीं, मेरी बेटी गूंगी भी नहीं, मेरी बेटी बहरी भी नहीं, मेरी बेटी चल भी सकती है, मेरी बेटी खा भी सकती है, मेरी बेटी सुन भी सकती है, मेरी बेटी बोल भी सकती है। और रह गई बात ये अंधी लूली बहरी गूंगी बोला क्यों, तो फरमाया अंधी इसलिए बोला इसलिए कि वो अपनी निगाहों से कभी टीवी और चैनल नहीं देखती, कभी गंदी गंदी फिल्में देखकर ईमान तबाह नहीं करती, वो जब भी देखती है रब का कुरान देखती है, वो जब भी देखती है अल्लाह की इबादत के लिए मुसल्ला देखती है। मैंने अपनी बेटी को बहरी इसलिए कहा था, वो जब भी सुनती है दूसरी औरत से चुगली नहीं सुनती, उससे बुराई नहीं सुनती, वो जब भी सुनती है रब का कुरान सुनती है, वो जब भी सुनती है रब की नाज सुनती है, वो जब भी सुनती है अजान सुनती है। मैंने अपनी बेटी को लूली इसलिए कहा कि वो जब भी चली बुराई की तरफ नहीं चली, वो जब भी चली मुसल्ले की तरफ चली, वो जब भी चली भलाई की तरफ चली, वो जब भी चली अच्छाई की तरफ चली। मैंने अपनी बेटी को हाथ से बेकार इसलिए कहा कि वो उसने अपने हाथों से जिंदगी में कुछ बुरा नहीं किया, जब भी किया अच्छा किया, जब भी हाथ उठाया भलाई के लिए उठाया। अब मुझे बताओ अल्लाह अकबर, जब बेटी ऐसी हो, जब बाप ऐसा हो, जब बेटी इतनी नेक हो, जिसकी आंखों ने गुनाह न किया हो, जिसके पैरों ने गुनाह न किया हो, जिसकी जुबान ने गुनाह न किया हो, जिसके कानों ने गुनाह न किया हो, अरे जब माँ ऐसी हो और जब बाप ऐसा हो और अल्लाह की तौफीक से जब ऐसे माँ बाप का संगम होता है तो फिर जिलान की जमीन पे कोई आम बेटा नहीं बल्कि बेटा गौसे आजम पैदा होता है, बेटा अब्दुल कादिर पैदा होता है। अब कहने दो, अगर बेटी नेक हो और जिलान की जमीन हो तो बेटा अब्दुल कादिर होगा, अगर माँ नेक हो और बेटा मल्ला होता, अगर माँ नेक हो तो बेटा मोइनुद्दीन होता है, अगर माँ नेक हो तो बेटा साबिर पाक होता है, अगर माँ नेक हो तो बेटा बदियुद्दीन होता है। अरे माँ नेक हो और बाप इमाम मुतकल्लिमीन अल्लामा नकी हो तो बेटा कोई और नहीं, बेटा आला हज़रत पैदा होता है, बेटा ताजुश शरिया बनकर के पैदा होता है। और दुनिया कहती है डाल दी कल्ब में अज़मत मुस्तफा सैयदी आला हज़रत लाखों सलाम। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसरके आला हज़रत, अज़मते मुस्तफा, शाने मुस्तफा। इन जुमलों के साथ अपनी बात को खत्म करता हूँ। गौसे आज़म ने फरमाया था, या अल्लाह जब क़यामत में उठाए तो इस हाल में उठाना कि मैं अपनी आंखों से देख ना सकूं, यानी जिसे कहते हैं नाबीना, हमारी ज़ुबान में अंधा कहते हैं। फरमाया ऐसा बना देना कि मैं देख ना सकूं। किसी ने पूछा अब्दुल कादिर क्यों? फरमाया जिंदगी में काम ऐसे किए शर्म लगती है, अल्लाह को मुंह कैसे दिखाऊंगा। ये कौन कह रहा है? ये अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आजम बड़े पीर कह रहे हैं, जिनके हवाले से लिखा गया कि गौसे आजम ने 40 साल तक इशा के वजू से फजर की नमाज पढ़ी। अंदाजा लगाएं, वो ये बात कह रहे हैं, वो गौसे आजम कह रहे हैं जिन्होंने 25 साल जंगलों के पत्ते खा खा के जिंदगी गुजारी। ये वो गौसे आजम कह रहे हैं। इससे हमें और आपको अपना भी मुहासबा करना चाहिए और जहां तक हो सके कोशिश करनी चाहिए। सरकार अबू बकर सिद्दीक ने हुजूर की बारगाह में अर्ज किया था, हुजूर, और ये शायद आपके साथ होता हो इसलिए मैं बात जिक्र कर रहा हूँ और उसके बाद खत्म। फरमाया हुजूर एक सवाल है। मेरे आका फरमाते हैं क्या? अर्ज की हुजूर सवाल ये है कि जब नमाज पढ़ता हूँ ना तो जो बातें दिन में याद नहीं आती वो नमाज में याद आती हैं। होता है ऐसे, दिन भर में जो बातें याद नहीं आएंगी वो कहाँ याद आएंगी? नमाज में। और इतनी याद आती हैं, इतनी याद आती हैं, इमाम साहब से गलती हो गई नमाज में और हो जाती है, चूंकि इमाम भी आसमान से थोड़ी उतरा है, गलती किसी से भी हो सकती है। तो गलती हो गई, सलाम फेर दिया। अब कुछ लोग बोले 3 हुई, किसी ने कहा 4 हुई, लेकिन तय नहीं हो पा रहा था कि 3 हुई या 4 हुई। तो एक हाजी साहब बैठे हुए थे, उन्होंने कहा नहीं, रकात अभी 3 हुई है, दावे के साथ कह सकते हैं। फरमाया क्यों?
فرمایا اس لیے کہ میری 4 دکانیں ہیں، ابھی حساب 3 دکانوں کا ہوا ہے، ہر رکعت میں ایک دکان کا حساب لگتا ہے، ابھی چوتھی دکان باقی ہے۔ سمجھ رہے ہیں؟ تو جو باتیں کہیں یاد نہیں آتی وہ نماز میں یاد آتی ہیں، تو کیا ہے وہ شیطان وسوسے ڈالتا ہے۔ اب اس سے آپ کو یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ معاملہ ہمارے ساتھ نہیں، اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ بھی ہوتا رہتا ہے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق جو نبیوں کے بعد سب سے افضل بشر ہیں، بولو سبحان اللہ۔ یہ بھی یاد رکھ لیجئے۔ اور ایک قوالی آتی ہے دمادم مست قلندر علیدہ پہلا نمبر، آتی ہے نا قوالی، اس قوالی کو مت سنا کرو، یہ قوالی غلط ہے، ہمارے عقیدے کے خلاف ہے، اس لیے کہ ہمارا عقیدہ ہے دمادم مست قلندر علیدہ چوتھا نمبر۔ مولا کائنات کا کون سا نمبر ہے؟ چوتھا۔ پہلا نمبر حضرت ابوبکر، دوسرا نمبر حضرت عمر، تیسرا نمبر حضرت عثمان، اور چوتھا نمبر مولا کائنات علی شیر خدا کا ہے۔ بہت بڑی بلا چلی ہوئی ہے ان چیزوں کو لے کر کے۔ میں آپ سے گزارش کروں گا، نوجوان لڑکے بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس سے پہلے بھی میں جمعوں میں بہت بیان اس بات پر کر چکا ہوں کہ سوشل میڈیا پر غیر مقلد اور مسلک اعلیٰ حضرت سے جو بال کی برابر بھی ہٹا ہوا ہے، بال کی برابر، پورا ہٹنا تو بہت دور کی بات ہے۔ علامہ قمر الزمان اعظمی صاحب ہیں کہ انگلینڈ کے، انہوں نے ایک بات کہی تھی کہ پورا ہٹنا تو بہت بڑی بات ہے، جو بال کی برابر بھی اعلیٰ حضرت کی سوچ سے ہٹے گا نا تو دیکھ لینا ذلت و رسوائی اس کا مقدر بن جائے گی۔ اور آپ اپنی نگاہوں سے دیکھ سکتے ہیں جس نے اعلیٰ حضرت سے غداری کی، ذلت و رسوا اس کا مقدر بن گئی، ایسا ذلیل ہو کر کے مرا کہ اس کو کوئی مٹی دینے والا نصیب نہ ہوا۔ انتخاب قدیری مراد آباد کا ایسا ذلیل ہوا تھا کہ جس دن انتقال ہوا تو زمین بھی اسے قبول نہیں کر رہی تھی۔ یہ اعلیٰ حضرت کی اللہ اکبر، جو محبت کرتا اسے بدلہ بھی ایسے ملتا ہے، اور جو نفرت کرتا اسے سزا بھی ایسی ملتی ہے، اس لیے کہ وہ رضا کے نیزے کی مار ہے، کیا دوں کے سینے میں غار ہے۔ اللہ اکبر، اعلیٰ حضرت کا مارا چین سے نہیں سوتا ہے، یہ اعلیٰ حضرت کی شان ہے۔ تو یہ طارق مسعود، ہمارے یہاں کے لوگ طارق مسعود کو بہت سنتے ہیں بھائی، وہ طارق مسعود جو اپنی تقریر میں شادیوں کی باتیں کرتا ہے، بہت نوجوان لڑکے ہمارے یہاں کے سنتے ہیں، اس کو سننا بھی ناجائز ہے، ناجائز و حرام ہے اس کو سننا۔ طارق مسعود ہو، طارق جمیل ہو، اور اس کے علاوہ ڈاکٹر ذاکر نائک ہو، ان جیسے اور ان جیسی فکر رکھنے والے، بتاؤ طارق مسعود نے یہ کہا کہ قرآن کے اندر غلطی ہے، قرآن کے اندر غلطی ہے۔ ارے جو قرآن کے اندر غلطی بتائے وہ عالم کس بات کا بھائی؟ ہمارا عقیدہ تو یہ ہے کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، قرآن میں شک بھی نہیں کر سکتے ہو، اس لیے کہ ہے قول محمد قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلیں گے حالات مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، ان بچوں کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ان بچوں کی کمیٹی ہے، اور جس کمیٹی کا نام ہے بغدادی کمیٹی، کہو سبحان اللہ، کیا نام ہے؟ بغدادی کمیٹی آپ کی کمیٹی کا نام ہے۔ اور کتنے لڑکے ہیں آپ؟ یہ 10 لڑکے ہیں، اور 10 کو کہتے ہیں عشر عربی زبان میں، اور عشرہ مبشرہ کا مطلب ایک ہے عشرہ مبشرہ، جس کا مطلب یہ ہوتا 10 ایسے لوگ جن کو سرکار نے جیتے جی جنت کی بشارت دے دی، جیتے جی 10 لوگوں کو جنت کی بشارت دی تھی، ان کو عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، مولا تبارک و تعالیٰ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے۔ اپنی کمیٹی کا صدر اس کو بنا دو، ٹھیک ہے؟ دن ہے تو رات بھی ہوگی، بادل ہے تو برسات بھی ہوگی، زندہ رہے تو پھر کبھی ملاقات بھی ہوگی۔ میں مر جاؤں تو پیغام میرے یار لکھ دینا، میرے سینے پہ نام احمد مختار لکھ دینا۔ گر بتانا ہو وہابی نزدی منکر دی کو، تو دروازے پہ بس امام احمد رضا کا نام لکھ دینا۔ کعبے کے بدر الدجا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس الدوحہ تم پہ کروڑوں درود، دل کرو ٹھنڈا میرا وہ کفے پا چاند سا، سینے پہ رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں درود، کام ہو لے لیجیے تم کو جو راضی کرے، صدقے میں احمد رضا تم پہ کروڑوں درود، کام ہو لے لیجیے تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود۔ اسلام زندہ باد، مسلک اعلیٰ حضرت پائندہ باد، وما توفیقی الا باللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔